चलें जी, शुरू करते हैं। वेलकम बैक। और आज का सिलसिला शुरू है। और ये आज हमारा 8वां लेक्चर है और हम उसका आगाज़ करते हैं। 8वां लेक्चर होमिलेटिक्स का, उसके सिलसिले की ये कड़ी है। और चलते हैं अपने लेक्चर की तरफ। स्क्रीन शेयर करते हैं और उसके बाद इसका बाकायदा तौर पर आगाज़ करते हैं। होमिलेटिक इल्म-ओ-वाज़ का सिलसिले की कड़ी का 8वां लेक्चर, जिसका जो मौजू है नफ्स मज़मून। नफ्स मज़मून जो है ये मरकज़ी हिस्सा है वाज़ का, तो इसलिए आज हम इस पर फ़ोकस करेंगे। इससे पहले हम आगे बढ़ें, हम इसका जो है प्रोग्रेस को देख लेते हैं, हमने क्या-क्या सीखा है। पहले लेक्चर के अंदर हमने इल्म-ओ-वाज़ के बारे में सीखा था और अभी दूसरे के अंदर हमने जो है वाज़ और वाज़ के आपस में ताल्लुक के बारे में सीखा था। और उसके बाद फिर जी मतन की फ़ौक़ियत और ज़रूरत, और चौथा जो है इंतख़ाब के बारे में और उसके तरीके, वाज़ की साख़्त और ख़ाके के बारे में 5वें में सीखा था। और छठे में वाज़ के अनासर और हिस्सों का अमली जायज़ा, ये उसका एक हिस्सा है, यानी तमहीद पर मबनी है। इसी तरह अगले हिस्से के अंदर इख्तिताम और अबूदियत यानी ट्रांज़िशन के बारे में हमने सीखा था। और 8वें के अंदर आज जो है नफ्स मज़मून, जो इसका मरकज़ी हिस्सा है, उसको देखेंगे। और इस तरह बिलतरतीब जो है अगले लेक्चर के अंदर हम सीखते जाएँगे। जी, चलते हैं वापस अपने बॉडी या नफ्सी मज़मून की तरफ। सरमन का जो है उसकी तरफ बढ़ते हैं। उसका मकसद क्या है? सबसे पहले हम उसको सीख लेते हैं कि जी उसका मकसद क्या है? नफ्स मज़मून वाज़ में ऐसी ही हैसियत रखता है जैसे सैंडविच में ब्रेड के 2 स्लाइसेस के दरमियान गोश्त या फिर हड्डियों के ढांचा पर गोश्त चढ़ाने के अमल कहता है। ये बहुत खूबसूरत सैंडविच है और इसके दरमियानी हिस्सा जो बाहर बरूनी जो है वो स्लाइसेस हैं और अंदर जो है गोश्त है, बड़ा यमी है। यानी ये मरकज़ी हिस्सा है, इसके बगैर आप एक अच्छा सैंडविच नहीं बन सकता। या फिर ऐसी हड्डियाँ होती हैं जिनके ऊपर गोश्त हड्डियों के बगैर है आपका खाका। और अभी अब नफ्स मज़मून के हिस्से में जब आते हैं तो ये हड्डियों को ऊपर गोश्त पोस्ट का अमल करते हैं और ताकि एक पूरी उसकी साख्त या शक्ल सूरत बन जाती है। अगरचे वाज़ के तमाम हिस्से यानी तमहीद, जिसको तारुफ कहते हैं, नफ्स मज़मून और इख्तिताम मिलकर एक मुकम्मल पैगाम को मुरत्तब करते हैं, लेकिन इनमें मरकज़ी हैसियत नफ्स मज़मून की है, वो नफ्स मज़मून को हासिल है। बेशक हम देख चुके हैं कि तमहीद की क्या अहमियत है, इख्तिताम की क्या अहमियत है और उनके दरमियान जो अबूदियत है उसको किस तरह से इस्तेमाल करते हैं। लेकिन ये मरकज़ी हिस्सा है, इसलिए इसको मरकज़ी हैसियत भी हासिल है। इससे मुराद ये नहीं है कि दूसरे गैर अहम हैं दीगर हिस्से जो हैं, लेकिन नफ्स मज़मून में एक वाइज़ मतन का मुशाहदा करता है, तशरीह और इस मुतालिया को सामीन के सामने रखने का अमल तैयारी जो है करता है, और ये उसका मरकज़ी हिस्सा है। इसके अंदर मतन का मुशाहदा होता है, उसकी तशरीह होती है और सामीन से ये मुतालबा किया जाता है, इत्तलाक का उनके सामने रखता है कि आपको इस मतन को सुनने के बाद आपको क्या करना चाहिए, या फिर ये मतन जो है, ये हवाला जो है, ये कलाम जो है, आपसे क्या मुतालबा करता है। नफ्स मज़मून वाज़ की तैयारी में सबसे पहले आता है, जबकि इख्तिताम और तमहीद बाद में शामिल किए जाते हैं। अग हमने तरतीब के हिसाब से, पढ़ने के हिसाब से हमने तमहीद को पहले सीखा और फिर इख्तिताम को सीखा और बीच में फिर बीच हिस्से को देखा। ये जब सीखने के अमल में हमने इसको इस तरह से किया है, लेकिन जो आपकी अमली तैयारी है, उसके लिए ये इख्तिताम और तमहीद आखिर पर लिखे जाते हैं, क्योंकि उनकी बुनियाद जो है नफ्स मज़मून पर होती है। अगर आप पहले लिखेंगे तो नफ्स मज़मून में फ़र्क आ सकता है या तमहीद में फ़र्क आ सकता है। सो इसलिए नफ्स मज़मून को बाद में लिखते हैं, सॉरी, इख्तिताम को बाद में लिखते हैं। यूँ तमहीद और इख्तिताम का मुकम्मल दारोमदार नफ्स मज़मून के खाका और मकसद पर मबनी है। यूँ तमहीद और इख्तिताम का मुकम्मल दारोमदार नफ्स मज़मून के खाका पर है। नफ्स मज़मून आपके सामने होगा तो फिर ही आप जाके खाका या तमहीद या इख्तिताम या उसका खाका अच्छी तरह से तैयार कर सकेंगे।
نفس مضمون کے لیے بعض کو انتہائی محتاط اور جان فشانی کی ضرورت ہے، محتاط ہونے کی ضرورت ہے، جان فشانی اور عرق ریزی کی ضرورت ہے، کیونکہ اس کے اندر آپ نے جو بھی مرکزی مواد ہے جس کی بنیاد پر دیگر حصے جو ہیں وہ ان کی تیاری ہوتی ہے، وہ اکٹھا کرنا ہوتا ہے، وہ تیار کرنا ہوتا ہے، اس کی ترتیب دینی ہوتی ہے اور اس کو آپس میں ملانا ہوتا ہے، ان کو آپس میں دیکھنا ہوتا ہے ان کے درمیان ترتیب کیا ہے۔ نفس مضمون اور اس کے 3 سٹیپ ہیں، 3 اقدام ہیں نفس مضمون کے کی تیاری کے لیے۔ سادگی سے اس کو اس طرح سے کہہ سکتے ہیں، پہلے آپ گیدر دا فیکٹس کرتے ہیں، نفس مضمون کی تیاری کرتے وقت آپ گیدر دا فیکٹس، جو حقائق ہیں ان کو، مضمون کے حقائق کو آپ اکٹھا کرتے ہیں۔ اس کے بعد دوسرے مرحلے کے اندر وہ جمع شدہ حقائق جو ہیں، جو آپ نے اکٹھے کیے ہیں، ان کو گروپ کرتے ہیں اور اینالائز کرتے ہیں، ان کی گروہ بندی، ان کی ترتیب، ان کو کیٹیگرائز کیا جاتا ہے۔ آپ کیٹیگرائز کر کے پھر ان کو اینالائز کرتے ہیں، اس کا مشاہدہ، مضمون کے حقائق کی گروہ بندی اور اس کا مشاہدہ کیا جاتا ہے۔ اس کے 3 سٹیپس ہیں۔ تیسرا سٹیپ جو ہے، تیسرا قدم جو ہے وہ ہے انٹرپریٹ دا فیکٹ۔ پہلے آپ نے گیدر دا فیکٹ، گروپ اینڈ اینالائز دا فیکٹ اینڈ انٹرپریٹ دا فیکٹ۔ یہ موقع ہے، اس وقت آپ نے جو کچھ بھی اکٹھا کیا ہے، اس کو ترتیب دی ہے اور اس کو آپ ابھی ان حقائق کی آپ تشریح کریں، ان کو آپ نے جو پیش کرنا ہے اس کی وضاحت کرنی ہے، یہ موقع ہے۔ یہ 3 اس کے بنیادی اور جو سادہ ترین جو طریقے ہیں، سٹیپس ہیں، اقدام ہیں، یہ اس طرح سے ہیں۔ لیکن یہ تینوں جو ہیں، یہ تینوں بھی جو ہیں، تینوں اقدام، ان تینوں اقدام میں بھی 3 باتوں کا خیال رکھنا چاہیے۔ 3 اقدام ہیں، بنیادی 3 قدم ہیں، 3 مرحلے ہیں، ان میں بھی 3 باتوں کا خیال رکھنا انتہائی ضروری ہے۔ کیسے؟ پہلی بات کہ آپ your goal is to understand the topic and passage۔ جب آپ ان 3 قدم اٹھا رہے ہوتے ہیں نفس مضمون کے اندر، تو آپ کا پہلا گول جو ہے وہ کیا ہے؟ عنوان یا حوالہ کو سمجھنا، اس کو انڈرسٹینڈ کرنا۔ اگر آپ حوالے کو انڈرسٹینڈ نہیں کریں گے تو آگے پھر کس طرح آپ آگے بڑھیں گے؟ دوسرا مرحلہ ہے you will not use all the material in your sermon۔ یعنی آپ نے انڈرسٹینڈ کیا لیکن آپ نے مواد بہت سارا اکٹھا کیا، لیکن ان سارے مواد کو آپ جو ہے جمع کریں گے نہیں، استعمال نہیں کریں گے۔ آپ جمع کردہ یا جمع شدہ سارے مواد کو بعد میں استعمال نہیں کریں، کیونکہ آپ نے بہت زیادہ اکٹھا کیا ہے، اس لیے آپ کا بعض جو ہے لمبا ہو سکتا ہے۔ آپ کے بعد اس میں جو ضروری مواد ہے اس کو آپ استعمال کریں گے۔ تیسرا جو ہے سٹیپ ہے وہ ہے you must understand much more than you communicate۔ آپ نے پہلی بات ہے انڈرسٹینڈ تو کرنا ہے، ٹھیک ہے، عنوان کو اور اس کی جو ہے بنیادی مرکزی خیال کو، اور دوسری بات ہم نے سیکھی کہ بعض کا جتنا مواد آپ نے اکٹھا کیا سب کو ایک ہی وقت میں جب استعمال نہیں کر رہا، اسی میں نہیں کرنا، جتنی ضرورت ہے اتنا کرنا ہے، لیکن انڈرسٹینڈ کتنا کرنا ہے؟ انڈرسٹینڈ آپ نے کمیونیکیٹ کم کرنا ہے، جو ابلاغ کرنا ہے وہ کم کرنا ہے، لیکن آپ نے سمجھنا چاہیے، آپ کے پاس وہ آپ کے فہم کا خزانہ، آپ کا تجوری جو آپ کے پیچھے جو ہے وہ زیادہ ہونی چاہیے آگے کمیونیکیٹ کرنے کے لیے۔ یہ نہیں کہ آپ سمجھے کم ہے اور کمیونیکیٹ زیادہ کریں گے تو پھر مسائل پیدا ہوں گے، پھر آپ اپنے نقطے پر نہیں رہیں گے۔ اس لیے آپ کو عمل ابلاغ سے بہت زیادہ سمجھنے کی ضرورت ہے، یعنی کہ گہرا سمجھنے کی ضرورت ہے، مفصل سمجھنے کی ضرورت ہے، بہت زیادہ سمجھنے کی ضرورت ہے اور کم بولنے کی ضرورت ہے۔ سورس یعنی سورس فار دا باڈی آف میسج، وہ آپ کے سورس کیا ہیں؟ میسج باڈی جو ہے، آپ نفس مضمون کی تیاری کے جو ہے پیغام کے نفس مضمون کے مواد کے وسائل کیا ہیں، آپ کہاں سے اکٹھے کی جائیں، کس طرح سے اکٹھے کی جائیں اور وہ کیا ہے، ان کو ہم دیکھتے ہیں۔ پہلا سب سے بڑا وسیلہ جو ہے وہ تو ہے کلام حق۔ نفس مضمون اصل میں ہوتا ہی وہاں سے، اس کے بغیر نفس مضمون کہاں چلتا؟ وہی وسیلہ ہے، بنیادی، مرکزی، کلیدی، وہ بنیادی طور پر ان وسائل کا سرچشمہ ہے۔ کلام مقدس سب سے اولین اور اہم وسیلہ خدا کا زندہ اور ابدی کلام ہے، جس میں لازوال اور لامتناہی مواد کے وسائل کے خزانے چھپے ہوئے ہیں۔
बाइबल मुकद्दस में हर तरह का मवाद मौजूद है, उसमें तारीख मौजूद है, उसमें मंजूम मवाद मौजूद है, नबूवती, तमासीली और तस्वीरी खाके भी वहाँ पर मौजूद है। सो इसलिए आपको सबसे ज़्यादा डिपेंड जिस चीज़ पर करना है वो है, और सबसे पहले जिसको समझ आए कि जो कलीदी बुनियादी असासी मवाद है वो है कलाम मुकद्दस है आपके नफ्स मजमून का। दूसरा ज़ाहिर है मुतफर्रक जो है लिटरेचर, डिफरेंट लिटरेचर आपका होगा, वो उस लिटरेचर के अंदर मुतफरक अदब के अंदर मुबसराना, दीन दराना तफसीर होंगी, क्रिटिकल एंड डिवोशनल जो है कमेंट्रीज होंगी। सो डिवोशनल हो सकती हैं, उसके अंदर क्रिटिकल भी हो सकती हैं। सो इसलिए पहला कलाम मुकद्दस, दूसरा डिफरेंट लिटरेचर जो है आपके वसाइल है। इसके अंदर मुतफरक अदब के अंदर मसीही स्वानहयात हो सकती हैं, क्रिश्चियन बायोग्राफीज हो सकती हैं, उसके अंदर बाइबल हैंड बुक्स एंड बाइबल की लुगात हो सकती हैं, बाइबल हैंड बुक्स एंड बाइबल डिक्शनरीज, कमेंट्रीज ऊपर हो गया। सो ये वसाइल जो है अदब जो है डिफरेंट लिटरेचर है उससे आप लेते हैं। और फिर इसके साथ साथ तीसरी बात है इल्मे सारे कदीमा हो सकता है, जियोग्राफी हो सकती है, बाइबली रसूमात के मुतल्लिक़ मवाद हो सकता है, बाइबली अतवार जो है, हिस्ट्री जो है उसके देख सकते हैं, और बाइबल अराजी जो है यानी वो लैंड्स जो हैं वो क्या है, यानी बाइबल ऑन आर्कियोलॉजी, बाइबल कस्टम्स, बाइबल टाइम्स एंड बाइबल लैंड, ये सारी चीजें कहाँ पे लिखा गया, क्यों लिखा गया, किस वक्त लिखा गया, ये आपके पस मंजर के अंदर ये चीजें जो हैं, ये लिटरेचर जो है बहुत अहम किरदार करने वाला है। सो इसलिए उसका जो है आपके पास जो मुतफरक अदब के अंदर चाहिए। तीसरी बात जो है इसके अंदर जो है शख्सी तजर्बा, एक्सपीरियंस, पर्सनल एक्सपीरियंस, शख्सी तजर्बा जो है उससे भी आप मुख्तलिफ मवाद या वसाइल हासिल करते हैं। यानी वाज के मवाद के लिए वाइज का जो है शख्सी तजर्बा एक बेशकीमत असासा, यानी आप अपने तजर्बे से बहुत सारी ऐसी चीजें सीखते हैं, फिर कई दफा उनको अपने सरमन के अंदर कोट करते हैं। वाइज अपने शख्सी तजर्बात को गवाही और मसालों के लिए इस्तेमाल कर सकता है, और हम करते हैं अक्सर। मैं अपने शख्सी तजर्बात जो है अपनी किताबों के अंदर, अपने टीचिंग और प्रीचिंग के अंदर करता हूँ, लेकिन याद रखना चाहिए, लेकिन इसमें एक इंतबा की बात ये है, वो ये है कि हमें बड़ा मोहतात होने की जरूरत है। वाइज को इस बात में बहुत मोहतात होने की जरूरत है कि उसका मकसद लोगों को अपनी तरफ मुतवज्जा करना नहीं है, यानी कि अपनी गवाही, अपनी मिसालें देने की वजह से क्योंकि लोग उसकी तरफ तवज्जा हो जाए, बल्कि अपने तजर्बे से खुदा के नाम को जला देना। उसको ये शख्सी तजर्बा जो है, ये कलाम की तैयारी के अंदर, ये नफ्स मजमून की जो है उसकी दिलचस्पी बढ़ाने के लिए, या उसके सही तफसीर के लिए, उसके सही बेहतर बेहतर इबलाग के लिए जो है एक टूल के तौर पर उसको इस्तेमाल करना है, ना कि अपने आप को मुतवज्जा करना है। खुदा के जलाल के लिए ये सारा मवाद जो है शख्सी इस्तेमाल करना, पर्सनल तजर्बा, शख्सी एक्सपीरियंस एंड ऑब्जर्वेशन, मुशाहिदा। आपका मुशाहिदा जो है वाइज का, उसको भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं उसके अंदर, क्योंकि मसीह यस्सु ने खुद बहुत सारे अपने मुशाहदात इस्तेमाल किए हैं अपनी तालीम कलाम के अंदर। यानी इंसानी ज़िंदगी, ताल्लुकात और रवैये के मुशाहदात जो है आपकी ज़िंदगी में आते हैं, वो भी आपके वसाइल, नफ्स मज़मून के वसाइल का हिस्सा बन सकते हैं। मसीह यस्सु ने, जैसा कि मैंने पहले कहा, कि कुदरती अशिया के मुशाहदात हैं। मसीह यस्सु ने अक्सर परिंदों के बारे में जो आप कलाम करते हुए उनकी मिसालें दी, उनका मुशाहदा दिया कि वो किस तरह होते हैं। जंगली सोसन जो है, फूल का मुशाहदा किया, वो खिलता है, मुरझाता है, मर जाता है। ज़मीन में बीजों का मुशाहदा किया, समंदर की मछली और इंसान के सर के बालों, ये सारे जो हैं इंसानी ज़िंदगी और ताल्लुकात और तजर्बात के मुशाहदात हैं, उनको इस्तेमाल किया जाता है, मसीह यस्सु ने किया। तो हमें भी हमारे नफ्स मज़मून के लिए ये मुशाहदात जो है ये काम आ सकते हैं। एक रिटोरिकल प्रोसेस इन द डेवलपमेंट ऑफ सरमन जो है उसको हम देख लेते हैं, यानी वाज की तश्कील के लिए अमले बलागत जो है उसको देख लेते हैं। ये मवाद हमने देख लिया, लेकिन रिटोरिकल प्रोसेस क्या होगा जब आप ये नफ्स मज़मून तैयार कर रहे होते हैं, तो उसका प्रोसेस क्या होगा। वाज के खाका और नफ्स मज़मून की तश्कील के लिए मुख्तलिफ अमले बलागत हैं, यानी पहला उसके अंदर एक्सप्लेनेशन आती है, वजाहत या तशरीह है, और उसके बाद जो है आर्ग्यूमेंटेशन है, दलील या इस्तदलाल आता है जब आप ये तैयार कर रहे हैं।
اور تیسری بات جو ہے کوٹیشن، آپ اس نفس مضمون کے لیے مختلف کوٹیشن جو ہے وہ کلام مقدس سے بھی کوٹیشن ہوتی ہے جو کہ ہمیں زبانی یاد ہوتی ہیں، کئی دفعہ ہمیں کلام مقدس کھول کرتے ہیں، یا پھر دیگر لٹریچر کے اندر سے بھی اقتباسات ہم جو ہے نفس مضمون کے اندر شامل کرتے ہیں، اور اس کے اندر تصویری خاکے یعنی السٹریشن بھی شامل کی جاتی ہیں، اور جو ہے پانچویں بات جو ہے وہ ہے اپلیکیشن جو ہے۔ یہ بعض کی تشکیل یعنی نفس مضمون جب ہم تیار کرتے ہیں اس کے اندر یہ 5 جو ہے عمل بلاغت کی یہ مثالیں اور اس کی یہاں پر موجود ہیں، یعنی ایکسپلینیشن، آرگیومنٹیشن، کوٹیشن، السٹریشن اینڈ اپلیکیشن، اور یہ اس کے اندر شامل ہے، اس کو آپ دیکھتے رہیں۔ وضاحت کا استعمال، ابھی ہم ایک ایک کر کے ان کو دیکھ لیتے ہیں کہ ان کا استعمال ہم نے کیا کرنا ہے، یعنی وضاحت کا استعمال کیا کرنا ہے، کس طرح سے کرنا، یوز آف ایکسپلینیشن۔ واز کی تشکیل و ترسیل میں ایک انتہائی اہم خصوصیت ایک مخصوص متن کی وضاحت اور تشریح ہے۔ ہم واز کرتے ہی اس لیے ہیں، واز کا مقصد ہی یہی ہے کہ ہم متن کی وضاحت کریں۔ وائز کا پیغام ایک مقدس متن پر مبنی ہے، یعنی وہ ہولی اسکرپچر ہے، اور اس میں ایک مختصر یا وسیع حوالہ کی واضح تشریح درکار ہوتی ہے، جس کے بغیر کوئی بھی واز حقیقی پیغام نہیں دے سکتا، اس کے اندر نہیں ہو سکتا۔ اس لیے وضاحت جو ہے اس کا نفس مضمون کا حصہ بہت اہم حصہ ہے۔ اس عمل میں متن کا پس منظر دیکھا جا سکتا ہے، وہ کتنا اہم ہے، کیونکہ پس منظر واز اور سامعین کو متن کے مفہوم کی حدود و قیود سے آگاہ کرتا ہے اور غلط فہمی سے ہمیں بچاتا ہے۔ کئی دفعہ متن کو نہیں دیکھتے، جو اپنی تشریح جو ہے، اپنی وضاحت جو ہے اپنے طریقے سے کر دیتے ہیں، جو کہ سیاق و سباق کے مطابق نہیں ہوتی۔ مثال کے طور پر فلپین 2 باب کی 12 آیت کو اس خط کے سیاق و سباق میں اگر جب تک نہیں دیکھیں گے تو آپ اس کا صحیح تشریح نہیں کر سکیں۔ اس کے لیے جو ہے سیاق و سباق کے لیے آپ متن کا ثقافتی اور تاریخی سیاق و سباق بھی انتہائی اہم ہے۔ اسی طرح زیر غور متن کا موضوع مطالعہ دوسرے متن جو دیگر متن جو ہیں ان کے ساتھ واجب تعلق کو بھی اجاگر کرتا ہے، کہ کس طرح یہ اگر آپ یہ سیاق و سباق دیکھیں گے، مطالعہ کریں گے تو ہم پتہ چلے گا کہ اس کا تعلق دوسرے کے ساتھ کس طرح ہے، کس طرح یہ نبوت کہاں پہ ہوئی، کس طرح ہوئی، کہ کہاں پہ پوری ہوئی، اس کا کیا تعلق ہے۔ متوازی متون کا موازنہ بھی وضاحت و تفسیر کے کام میں جو ہے معاون ثابت ہو سکتا ہے۔ اس لیے جو ہے وضاحت کرنا اور اس کے ساتھ اس کو کس طرح سے کرنی ہے، اس کے یہ قواعد و ضوابط ہیں، یعنی تشریح کے صحیح تشریح کے قواعد و ضوابط جو ہے، قواعد زبان بھی ہیں، گرامر ہے اور اطلاق، ان ساری چیزوں پر اس کا انحصار ہوتا ہے۔ اس لیے آپ کو مختلف تراجم کا غور مطالعہ اور مشاہدہ کرنے کی بہت ضرورت ہے۔ بہت سارے عالم اور فاضل لوگوں کی تحقیقات و تحریر کو واز کی تیاری میں اہم کردار ادا کر سکتے ہیں، یعنی ان کے عالم فاضل لوگ جو ہیں ان کی تحریر کو واز میں ہم استعمال کرتے ہیں، لیکن پورا واز ان سے بڑا نہیں ہونا چاہیے، وہ ان کو ایک کوٹیشن کے طور پر، ایک جو ہے ہیلپنگ ٹول کے طور پر استعمال آپ کر سکتے ہیں، لیکن وہ بہت زیادہ اس میں کوٹیشن نہیں ہونی چاہیے۔ ہم بعد میں دیکھتے ہیں آرگیومنٹیشن اس کے اندر کیا ہے، دلیل نفس مضمون کے اندر the use of argumentation کیا ہے۔ کلام کے استعمال میں پہلا اور اہم طریقہ جو ہے وائز خدا کے کلام کو واضح اور پرزور طور پر پیش کرے، یہ جو ہے یہی اس کا پہلا قدم اور پہلا طریقہ ہے کہ پرزور طور پر پیش کرے۔ اسے ہمیشہ یہ ذہن نشین ہونا چاہیے کہ he is declaring divine declaration، یعنی وہ الہی اعلان کا بیان کر رہا ہے، جو خدا کا الہی اعلان ہے جو اس نے کیا اس کو بیان کر رہا ہے، اس کو آگے اس کا پیغمبر ہے، اس کا آگے پیغمبر ہے۔ دلیل کا دوسرا طریقہ استدلال یعنی ریزننگ ہے، یعنی منطقی عمل کے ذریعے ایک قابل تردید نتیجے پر پہنچنا۔ آپ کے نفس مضمون کے اندر یہ شامل ہوگی، اگر لوگوں کے سامنے یہ آپ مدلل کوئی بات نہیں ہوگی تو وہ ان کو جو ہے اپیل نہیں کرے گی۔ دوسروں کو اس کے مطابق فیصلہ کرنے کے لیے آمادہ کرنا، اور یہ آپ جو ہے یہ دلیل سے، اور کلام مقدس کے اندر اپنی دلیل موجود ہے، اور اگر آپ پولس رسول کے خطوط کو دیکھیں اور پورے کلام کو دیکھیں تو کلام مقدس کے اندر جو ہے ایک الہامی دلیل موجود ہے تاکہ لوگ جو ہے آمادہ ہو جائیں۔ اس کے لیے یہ مختلف ہم پڑھ چکے ہیں، علت و معلول، معلول و علت، مسبب اسباب، فرسٹ کاز، سیکنڈ کاز، جو ہے اس طرح کی چیزیں ہم دیکھ چکے ہیں۔
مجموعی شہادت کیا ہے، اس کی جو ہے اقسام بھی ہم دیکھ چکے ہیں، اس کے خاکہ کی استقرائی اور اختراجی. سو ان ساری چیزوں کو بھی ہم سامنے رکھتے ہیں، دلیل کے طور پر یہ کام آتی ہیں لوگوں کو سمجھنے کے لیے. دلیل کی ایک اور شکل شہادت و گواہی ہے، یعنی بائبل مقدس مسیح اور اس کے کاموں کی شہادتوں سے بھری پڑی ہے، اور وہ شہادتیں ظاہر کرتی ہے کہ ہاں یہ کلام جو کیا جا رہا ہے یہ کتنا ہی قوی ہے اور کتنا ہی مدلل ہے. سو اس لیے واز کے خاکہ کی منطقی ترتیب بھی مدلل آمادگی کا سبب بنتی ہے. اگر آپ کے واز کا خاکہ بے رخا، بے ڈھنگا، بے تکا ہوگا تو وہ لوگ اس کی جانب اتنی آمادگی ظاہر نہیں کریں گے. اگر وہ بالترتیب ہے، بالطریقے سے کیا گیا ہے جو طریقہ کلام مقدس کے اندر ہے، تو لوگ پھر اس کو سمجھنے میں اور ان کو فالو کرنے کے اندر اور وہ آمادہ ہوں گے. سو اس لیے یہ تھی آرگومنٹیشن. تیسرا تھا کوٹیشن. اس کے اندر ہم نے نفس مضمون کے لیے کون سی کوٹیشن کس طرح سے کرنی ہے. اقتباسات جو ہیں نفس مضمون کی تشکیل میں بہت اہم کردار ادا کرتے ہیں، اور ہم ان کو استعمال کرتے ہیں. کوئی ایسا واز نہیں ہے، کوئی ایسا واز ایسا نہیں ہے جس کے اندر کوئی کوٹیشن کلام مقدس سے یا پھر جو ہے ایکسٹرنل مواد سے موجود نہ ہو. اس لیے وہ پیغام کو، یہ جو کوٹیشن ہیں، اقتباسات ہیں، وہ پیغام کو قوی اور شدید بنا سکتے ہیں. اقتباسات مندرجہ ذیل طرح سے استعمال کیے جا سکتے ہیں. مثال کے طور پر کلام کے متعلقہ جز اور حصے جن کو آپ زبانی کئی دفعہ یاد کیا جائے، مثال کے طور پر یوحنا 3 باب کی 16 آیت، خدا نے دنیا سے ایسے محبت کی کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے. ایک تو طریقہ یہ ہو سکتا ہے. دوسرا طریقہ مثال یا کہاوت ہوتی ہے. مثالیں مختصر جو ترغیب انگیز کہاوتیں ہوتی ہیں ان کا استعمال کوٹیشن کی صورت میں ہوتا ہے. اور اسی طرح مستند ذرائع سے حاصل کردہ بیانات ہوتے ہیں، کئی دفعہ سٹیٹمنٹس ہوتی ہیں مختلف لوگوں کی، مثال کے طور پر ٹوزر کی ہیں، کسی اور کی ہیں، جان کیلون کی ہیں، یا کسی اور کی ہیں، کسی بھی رائٹرز کی ہیں، کسی بھی مبلغ کی ہیں، کسی بھی جو ہے وائز کی ہیں. سو ان کو آپ استعمال کریں. تجرباتی واقعات بھی ایک طور پہ اقتباسات کی طرح استعمال ہو سکتے، جس طرح السٹریشن ہے. موضوع شاعری بھی اس کا مطلب نہیں ہے کہ یہ شاعری کا موقع ہے، لیکن کئی دفعہ ایسے شعر ہیں یا ایسی چیزیں ہیں جو کہ آپ کو آسانی پیدا کرتی ہے لوگوں کو سمجھانے کے لیے. اقتباسات جو ہے میں اکثر اپنی تحریر میں بھی استعمال کرتا ہوں اس طرح. یہ تھا اقتباسات کا استعمال، یوز آف کوٹیشن. اور چوتھی بات تصویری خاکہ، یوز آف السٹریشن. کئی دفعہ ہم تصویری خاکے استعمال کرتے ہیں، چھوٹی سے مختصر واقعہ کہانی، اس کو تصویری خاکہ کہیں گے. تصویری خاکہ کے بارے میں اکثر کہا جاتا ہے کہ اس کی واز میں حیثیت ایسی ہے جیسے ایک مکان میں کھڑکی روشنی کے داخل ہونے کا ذریعہ ہے. یعنی یہ جو تفسیری خاکہ ہے یہ واز میں نفس مضمون میں ایسی ہی حیثیت رکھتا ہے جیسے مکان میں کھڑکی جس کے ذریعے سے روشنی داخل ہوتی ہے، اور وہ روشنی کے داخل ہونے کا ذریعہ. جو ایک عمدہ تصویری خاکہ پیغام کو واضح کرتا اور نفس مضمون کو جاذب بناتا ہے. تصویری خاکہ جو ہے مثالوں اور نمونوں کے ذریعے واز پر روشنی ڈالتا ہے. تصویری خاکہ مندرجہ ذیل شکلوں میں ہو سکتا ہے، یعنی وہ پیرابل، تمثیل، انالوجی کی طرح میں، کسی مثل کی شکل میں، ایلیگوری کی شکل میں، سٹوری، ہسٹری، بایوگرافی، اور ان تمام اشکال میں وہ موجود ہوتا ہے. اور جان بروٹس جو ہے تصویری خاکے کے استعمال کے بارے میں یہ کہتا ہے. یہ پہلی بات، تصویری خاکہ کیا کرتا ہے ہمارے لیے، کس طرح سے مدد کرتا ہے. یہ وضاحت کے لیے استعمال ہوتا ہے، یہ اس کے ذریعے سے وضاحت ہوتی ہے آپ کے مضمون کی. یہ تصدیق کے لیے استعمال ہوتا ہے، یعنی یہ آپ کی بات، آپ کی دلیل، آپ کا نقطے کی یہ تصدیق کرتا ہے. تیسری بات، یہ سچائی کو زینت بخشنے اور دلچسپ بناتا ہے، یعنی آپ یہ اس کے اندر اس کو اور زیادہ جاذب بناتا ہے، اس کو دلچسپ بناتا ہے. چوتھی بات، یہ لوگوں میں توجہ کو اجاگر کرتے اور سامعین کو مسلسل متوجہ کرتے. تصویری خاکے جو ہے، جب آپ تصویری خاکہ کرتے ہیں ایک دم لوگ جو ہے وہ متوجہ ہو جاتے ہیں، اس سے ان کو تقویت ملتی ہے اگلے پیغام، اگلے نقطے پر جانے کے لیے. یہ موضوع کو متاثر کن بناتے ہیں، یعنی تصویری خاکے.
اور یہ جذبات کو अपील करते हैं और अक्सर हम तस्वीरी खाके पेश करते हैं, कहानियाँ, मिसालें इस तरह की एलेगोरी स्टोरी की शक्ल के अंदर, तारीखी वाक़यात की शक्ल के अंदर, कोई बायोग्राफी है उसकी शक्ल के अंदर, तो ये लोगों को जज़्बात को अपील करते हैं। ये सामीन में वाज़ के सबक को बरकरार रखने में मदद करते हैं और इस तरह से तस्वीरी खाके किस तरह से मौज़ू हैं, इनका मौज़ू इस्तेमाल जो है जो है वो आपके नफ्स मज़मून के लिए, आपके पूरे वाज़ की अफ़ादियत को और उसकी तरसील के अमल को लोगों के अंदर अंडरस्टैंडिंग के लिए बहुत ही मददगार साबित हो सकता है। नफ्स मज़मून तशरीह खाके के इस्तेमाल के लिए एक इंतबा भी है, एक तंबीह भी यहाँ पर शामिल करते रहें। जिस तरह हमने उसमें जो है पर्सनल एक्सपीरियंस जो है उसको शामिल करने के लिए एक तंबीह थी, इस तरह इसके लिए भी एक है। पहली बात, तस्वीरी खाके का इस्तेमाल सोच समझ कर करें, मौजू से मुनासिबत और मुतल्लिका होना चाहिए। ये नहीं है कि तस्वीरी खाका कोई और चीज़ पेश कर रहा है, आपका मज़मून हो रहा है, उनकी आपस में मुनासिबत होनी चाहिए। कोई मुनासिब ही करेंगे ना, आप कोई उससे मिलता-जुलता जो बयान करें, तो वही मौके की मुनासिबत से राइट, उसी तरह करें, मुनासिबत से करेंगे। दूसरी बात, वाइज़ के पास तस्वीरी खाके मुख्तलिफ अनवा व अक़साम का मजमू होना चाहिए तस्वीरी खाका। यानी एक ही बार-बार, एक ही हर सरमन में एक ही खाका, एक तो वो चलता भी नहीं है क्योंकि हर दफ़ा मज़मून फ़र्क होता है। सो इसलिए उसके पास एक बहुत बड़ा मजमूआ होना चाहिए, उसको ऐसा होना चाहिए हर वक़्त एक ही तरह के तस्वीरी खाके इस्तेमाल करें, यानी मुख्तलिफ करें, जो उससे मुनासिबत रखते हों और मुख्तलिफ अनवा व अक़साम के हों। तीसरी बात, तस्वीरी खाके को महज़ खाका तो मिसाल के गरज से इस्तेमाल ना करें। सिर्फ़ इस तरह से कि खाका सुनाने का नहीं, खाका जो है वो एक इमदादी सामान या इमदादी मवाद है, उसके लिए खाका बराए खाका नहीं करें। मतन के मज़मून और मस्तर से तवज्जो हटाकर सारी तवज्जो जो है आप तस्वीरी खाका पर मरकूज़ ना करें। यानी कि टोटल आप मतन को छोड़ दिया, उसको छोड़ दिया, आपने उसी के अंदर से कहानी को बढ़ा-चढ़ाकर और ज़्यादा बयान करें, नहीं। मरकज़ी मकसद जो है वो यहाँ पर तस्वीरी खाका बयान करने का नहीं है, ये नफ्स मज़मून जो है उसका इमदादी सामान है। वाज़ में बहुत ज़्यादा तफसीरी खाके भी इस्तेमाल ना करें कि वाज़ इनकी एक सीरीज़ लगना शुरू हो जाए। यानी पहले भी हम कह चुके हैं कि या मुनासिब करें, मुनासिबत से करें, मुख्तलिफ करें और इसको पूरे सरमन पर वो हावी ना हो जाए और वो हावी हो सकता है अगर आप एक से ज़ायद 2, 3, 4 जो है बहुत ज़्यादा तस्वीरी खाके इस्तेमाल करना शुरू करेंगे तो वो सरमन जो है तस्वीरी खाकों की एक सीरीज़ लगना शुरू होगी। असल जो मकसद है वो मादूम हो जाएगा। ज़्यादा से ज़्यादा हर नुक्ते के लिए एक के तनासब से या फिर पूरे वाज़ में एक खाका इस्तेमाल करें। मैं अमूमी तौर पर एक वाज़ में पूरे में एक खाका इस्तेमाल करता हूँ। एक से ज़ायद भी कर सकते हैं, ये नहीं है लेकिन हर एक नुक्ते के बाद 2-3 खाके, 1-2 खाका इस्तेमाल करने से फिर वो जो असल मकसद है, जो मतन जो है वो छुप जाएगा उसके अंदर जो आपका मकसद है। 7वीं बात, मश्क। यूहन्ना 3 बाब 23 आयत के लिए चलें आपके लिए छोड़ देते हैं। इसके लिए कोई तस्वीरी खाका आप तैयार करें, ये आपके लिए एक होमवर्क है। चलें जी, एप्लीकेशन चलिए ये लास्ट पार्ट है हमारा एप्लीकेशन ऑफ सरमन। सो नफ्स मजमून का हिस्सा है और एप्लीकेशन इसके अंदर किस तरह से करें। वाज के ढांचे में इतलाक सबसे अहम कदम है। हम सबको ही सब अहम कहते हैं लेकिन क्योंकि आपने ये सारी तरतीब, तैयारी, तरसील का ये सारा सफ़र जो है, इतनी ज़्यादा मेहनत, जान-फ़शानी जो आपने की है, इसीलिए की है कि आप लोगों की ज़िंदगियों पर इसका इतलाक़, ये जो पैगाम है खुदा का जो है, जो लोगों को सुनाया जा रहा है, इसका इतलाक़ लोगों की ज़िंदगियों पर किया जाता है। सो इसका मतलब है कि सारी आप दौड़ दो, सारा आप जो है जान-फ़शानी सारी जो है, वो इसी मकसद के लिए करते हैं, इसलिए ये बहुत अहम है। इतलाक़ के अमल में कलाम की सच्चाई के मुतालबात सामीन के सामने रखे जाते हैं। यानी ये कलाम है, कलाम क्या मुतालबा करता है, ये सच्चाई जो है आपसे क्या मुतालबा करती है कि लोग ना सिर्फ़ उन्हें कबूल करें, बल्कि उनकी तामील का फ़ैसला भी करें कि आज के बाद ना सिर्फ़ आप इसको कबूल करें, हाँ, ये ठीक है, ये बात सच है, बल्कि इसको अमली जामा भी पहनाने की कोशिश करें और उसका आज फ़ैसला करें।
इतलाक का मकसद लोगों के रवैये और शख्सी फैसलों को तब्दील करना और सच्चाई को कबूल करने के लिए उनकी हौसला अफजाई करना है। यानी इतलाक का मकसद यही होता है। लोगों से इतलाक का मुतालबा इसीलिए किया जाता है कि लोग सच्चाई को कबूल करें और अपने शख्सी फैसलों को, जो कि उनकी जिंदगियों में पहले से प्री अंडरस्टैंडिंग है, वो गलत हो सकती है, वो ठीक भी हो सकती है लेकिन गलत हो सकती है, उसको वो तब्दील करें और सच्चाई पर मबनी जो मुतालबा जो कलाम मुक़द्दस कहता है उसकी उस पर अमल करें, और ये जो है उसकी उनकी हौसला अफजाई करेगा। द टाइम एंड प्लेस ऑफ एप्लीकेशन, यानी किस वक्त इतलाक किस वक्त किया जाए, जो नफ्स मजमून के अंदर कहाँ पर इतलाक का वक्त कौन सा है, इतलाक का जो है लम्हा कौन सा है, और इतलाक की जगह कौन सी है, किस मौका पर किया जाए, वाज में इतलाक का क्या की क्या जगह और क्या मकाम है, वो क्या है उसको हम देखते हैं। इतलाक किसी भी पैगाम का पहली बात है नागज़ीर हिस्सा है, और इल्मुल वाज सीखते वक्त इसकी तैयारी और तरतीब में ये सबसे आखिर पर आता है। लेकिन क्या जरूरी है कि पैगाम में इसका आखिरी मकाम हो? आता तो आखिर में है, लेकिन क्या जरूरी है ये कि इसका आखिरी ही मकाम हो, आखिरी ही जगह हो? ऐसा नहीं है। अमूमी तौर पर आता है, मिसाल के तौर पर जो है बशारतीवाद है, वहाँ पर आप लोगों को आखिर पर लोगों को से ये मुतालबा करते हैं, लोगों की मुतवज्जा करते हैं कि ये कलाम सुने, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि ये जो है आखिर पर ही हो। इसका दारोमदार पैगाम की नौइयत और तैयारी से। बाज़ वाज़ीन हर एक नुक्ते के बाद मतन की तफसीर का इतलाक शामिल करते हैं। मैं खुद जो है हर नुक्ते के बाद मुख्तसर जो है इतलाकी जो है बयान जो है वो पेश करता हूँ, और बाज़-बाज़ के इख्तिताम पर एक ही दफ़ा इतलाक शामिल है, मुशात के तौर पर बशारती आवाज़ जो है उसके अंदर मैंने पहले भी कह दिया। लेकिन तफ़सीरी आवाज़ के अंदर हर एक नुक्ते के बाद अगर आप इतलाक शामिल करें, तो बहुत अच्छा होगा। लोग उससे ये नहीं है कि आप एंड तक इंतज़ार करने की आपको क्या कोई ज़रूरत नहीं है। हर नुक्ते के बाद इतलाकी बयान आप शामिल कर सकते हैं। लेकिन इससे हरगिज़ मुराद नहीं कि आपने चूँकि पहले हर नुक्ते के बाद इतलाक कर दिया, तो आखिर में इसकी कोई जगह ही नहीं। ये इसका मतलब ये नहीं है कि आखिर में इतलाक की कोई जगह नहीं है। हर नुक्ते के बाद भी करें और आखिर में भी आप फिर जो है हर नुक्ते के बाद मुख्तसर करेंगे और आखिर में जो है मरकज़ी मेन जो है वो इतलाक जो है उसको थोड़ा-सा मुफस्सल तरीके से, और वो मौका है लोगों को अपनी तरफ मुतवज्जा करने का, लोगों को सिखाने का, ताकि लोग आज का कलाम सीख कर कलीसिया के अंदर से अपने घरों की तरफ जाएँ और दुनिया के अंदर जाके वैसी ही ज़िंदगी गुज़ारें। तो ये तो था आज का नफ्स मज़मून जो है, उसके इक़दाम क्या हैं, उसके अंदर क्या-क्या शामिल है, और उसको आज हमने देखा। तो अगले लेक्चर के अंदर हम वाज़ की तैयारी और तमीर का मरहलावार अमल जो है, उसको देखेंगे। खुदावंद आपको बरकत दे, खुदावंद आपके साथ हो जी। आमीन।